अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज की वीडियो हम मुख्तलिफ मुज़ाबादी में होने वाली मुज़ाहिरों का और वहाँ पे एहतजाज का और तमाम हालात का जिक्र करेंगे जिसकी वजह से वहाँ पे हालात अभी तक तबाहकुन चले आ रहे हैं। इससे पहले आपको ज़रूर पैगाम देंगे, अपने घरों में रहें, महफूज रहें, अपने आप को, तमाम दोस्तों को, रिश्तेदारों को, महल्लेदारों को महफूज रखें कोरोना वायरस से। सब इब्तिदा करते हैं बहुत ही अफसोसनाक खबर से, वो ये कि सबसे अच्छे, सबसे बेहतरीन और टॉप के हमारी हुर्रियत रहनुमा चीफ ऑपरेशन कमांडर हिज़्बुल मुजाहिदीन के रियाज नेको शहीद कर दिए गए हैं अपने साथी आदिल अहमद के साथ। भारतीय फ़ौज ने घर घर तलाशी का और कर्फ्यू का और नाकाबंदी का सिलसिला शुरू किया आज ज़िला पुलवामा में, और भारतीय सिपाहियों ने उनके आबाई गांव रियाज नेको जहां पे रहते थे और बागीपुरा का इलाका अवंतीपुरा ज़िला था, पिछले गुज़श्ता रात से ही उन्होंने वहाँ पे नाकाबंदी कर ली थी। और वहाँ के इंतज़ामिया ने बताया कि मुसलसल वहाँ पे इंटरनेट बंदिश कर दी गई है, पूरे इलाके में कर्फ्यू का नफाज कर दिया गया और सख्त शराइत वहाँ पे नाफिज कर दी गई हैं, पाबंदी लगा दी गई हैं, क्योंकि हमारी अजीज़ और निडर रहनुमा आखिरकार शहीद हो चुके हैं। मकबूज़ाबादी की ही तो आपको रिपोर्ट बताते हुए बता रहे हैं कि आल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने और तमाम आज़ादी पसंद रहनुमाओं ने और तंजीमों ने हमारे इसके अलावा कश्मीरी अवाम की जानिब से गली मोहल्लों में जिस तरीके से कश्मीरी नौजवान की शहादत हुई है और उससे अलावा जो इंसानियत सोच वहाँ पर सलूक हो रहा है, उससे मुतल्लिक न सिर्फ इज़हार यकजहती शहदा के साथ, उनके ख़ानदानों वालों के साथ देने का ऐलान किया है, बल्कि एहतजाज का भी सिलसिला शुरू कर देने का ऐलान किया है। हुर्रियत रहनुमा और तंजीमों ने बहुत खूबसूरत अल्फाज में खराज अक़ीदत पेश किया चीफ ऑपरेशन कमांडर हिज़्बुल मुजाहिदीन रियाज नेको और आदिल अहमद के मुतल्लिक, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना आखिरकार इस वादी के लिए फिर पेश किया और इस सूरत में उन शहदा में अपना नाम लिखवाया जिनकी ज़िंदगी एक लम्हे तक, आखिरी सांस तक इस वादी के लिए वो निछावर करते रहे। इसके अलावा हुर्रियत रहनुमाओं ने तमाम तंजीमों ने, जिसमें मोहम्मद अशरफ सहराई शामिल हैं, उमर आदिल डार हैं, यास्मीन राजा, मोहम्मद यूसुफ नकाश मुस्लिम लीग के हैं, पीपल्स लीग के भी हैं, स्टूडेंट्स और तलबा के जो फोरम हैं, तहरीक वहदत इस्लामी, उम्मत इस्लामी, कारवान इस्लामी और जम्मू कश्मीर यंग मैंस लीग ने रियाज नेको और आदिल अहमद को बड़े खूबसूरत अल्फाज में खराज अक़ीदत पेश किया और कहा कि सारी ज़िंदगी हमारे दिलों में बसते रहेंगे। दूसरी जानिब कोरोना वायरस के मुतालिक बताते चलें, कोरोना वायरस अपनी तबाहकारियाँ मकबूज़ाबादी में जारी रखे हुए है। अभी तक 768 अफराद के बारे में रिपोर्ट्स पॉजिटिव आई हैं जो कि मुतासर हैं। इसके अलावा वादी कश्मीर में 664 अफराद मुतासर हो चुके हैं। इसी में जम्मू डिवीज़न में 62 अफराद हैं। लद्दाख के इलाके में 42 रिपोर्ट्स अभी तक आ चुकी हैं और कुल जो शहादतों की जो कि कोरोना वायरस की वजह से हुई हैं वो 8 है। सिर्फ ये नहीं बल्कि भारत ने हर सूरत में वहाँ पे अस्पतालों में तिबी सहूलियात का फुकदान कायम किया रखा है। डॉक्टर्स को सहूलियात नहीं दी जा रही, अवाम को सेहत की भी सहूलियात की कमी है। और इसके अलावा जो बाकी सहाफ़ी बरादरी के भी मुतालिक बताएं, सहाफ़ियों की ज़िंदगी इंतहा ज़्यादा वहाँ पे तल्ख हो चुकी है। भारत के अपने अंदर की बात कर रहे हैं, बल्कि अगर मकबूज़ाबादी की भी बात करें तो वहाँ पे तमाम जितने भी वहाँ पे जर्नलिस्ट उनको कहा जाता है कि वो डॉक्टर्स को कि वो इनको रिपोर्ट्स ना दें, और वहाँ पे अपने भी भारत में काफ़ी संगीन हालात हैं। तमाम किस्म के जो हमारे वहाँ पे सहाफ़ी काम कर रहे होते हैं और कई तो वहाँ पे शहीद हो चुके हैं, कत्ल किया जा चुका है भारत के अंदर भी। सिर्फ ये सूरत हाल अकेले नहीं है, बल्कि जो भी मकबूज़ाबादी के अंदर भी सहाफ़ी बरादरी के लिए इंटरनेट की सहूलत नहीं है, वहाँ पे वो किसी भी किस्म की रिपोर्टिंग करने से आरी हो चुके हैं। और इसके अलावा ज़ाहिर है इतना अरसा गुजर चुका है, 9 महीने से ऊपर गुजर चुके हैं दिन, और उस दौरान किसी भी सूरत में कोई इंटरनेट नहीं है और तमाम सहाफ़ी बरादरी इंतहाई परेशान है। रिपोर्टिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगा दी गई हैं कि सूरत हाल बहुत ज़्यादा मखदूश चली आ रही है मकबूज़ाबादी में, और सहाफ़ी बरादरी की ज़िंदगी अजरन की जा चुकी है। भारत के अंदर भी रिपोर्टिंग मोदी सरकार के ख़िलाफ़ कोई भी नहीं कर सकता। अगर दूसरी जानिब हम भारत की हट के वहाँ पे जो आज़ादी शहरियत बिल के उसके बारे में बात करें तो वहाँ पे नरमी ये की गई है कि शहरियत बिल वापस लिया गया है। अब देखा जाए तो बैरून दुनिया के मुसलसल दबाव की वजह से भारत किस हद तक दबाव में आता है और कब तक शहरियत बिल को उसने फ़िलहाल मुस्तरद कर दिया या हम कह सकते सस्पेंड किया हुआ है। और लेकिन आने वाले सालों में मोदी सरकार जो हरकतें करती है उससे बहुत साफ वाज़ेह हो जाता है कि वो मसाइल पैदा करने में किसी सूरत में पीछे नहीं हटेगी। और इसके अलावा भी हम मज़ीद जो ये बातें हो रही हैं, मकबूज़ाबादी के अंदर ही 2 पुलवामा में कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया है और रियासती दहशतगर्दी की वाहिद मिसाल है जिसकी वजह से वहाँ पे हम देखते हैं कि बड़ी तादाद में हमारे नौजवान शहीद हो चुके हैं। अप्रैल के महीने की अगर हम बात करें, अप्रैल 2020 में तो 33 अफराद को शहीद कर दिया गया था। 152 अफराद को शदीद ज़ख्मी तशद्दुद करने के बाद किया गया। 845 आम शहरियों को गिरफ्तार किया गया है। 44 दुकानों को, मकानों को और इमलाक को नुकसान पहुँचा दिया गया।
ایک خاتون کو بیوہ اور 2 بچوں کو بھی وہاں پہ یتیم کیا گیا ہے۔ یہ تمام جو صورتحال ہے مقبوضہ وادی میں انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کے باوجود بھی شہداء ہیں وہاں پہ، ان کا جو خون ہے وہ انشاءاللہ رنگ لائے گا اور ایک دن ہماری وادی ضرور آزادی کے ستاروں میں جگمگاتی نظر آئے گی۔ دوسری جانب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ وہاں پہ کارگل کی بات اگر کریں تو وہاں پہ جو سابقہ بھارتی جنتا پارٹی کے جو رہنما ہیں انہوں نے استعفیٰ دے دیا اس بات پر کہ وہاں پہ ان کے لیے وہ مسائل کھڑے کیے جا رہے تھے اور وہ اپنے طور پہ کسی بھی قسم کے لوگوں کی مدد کرنے سے آ رہی تھے اور کوئی مدد وہ نہیں کر پا رہے تھے۔ یہیں پر یہ بات ہم مزید آپ کو بتاتے چلیں آگے کہ اس کے علاوہ بھی جو ہمارے رہنما ہیں ان کے ساتھ بڑا ناروا سلوک ہو رہا ہے، بلکہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ مسلم جو بھی بھارت میں موجود ہیں آبادی ہے ان کے خلاف بڑے شدید قسم کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دہلی پولیس نے باقاعدہ چیئرمین دہلی مانیٹری کمیشن ظفر الاسلام کے بھی خلاف FIR کاٹی ہے اور ان کو لیے بھی شدید قسم کے مسائل پیدا کر دیے گئے ہیں۔ ان کے خلاف باقاعدہ FIR کاٹی گئی ہے۔ بھارتی مسلمانوں کے جو حق میں نعرے لگاتے ہیں اور اس طرح سے خاص قسم کا ایک اسپیشل سیل بنا دیا گیا ہے دہلی پولیس نے، جہاں پہ تمام اس قسم کے مسلمانوں کو رکھا جاتا ہے جو کہ یا تو ڈومیسائل کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں یا مسلمانوں کے حق میں بات کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے خلاف باقاعدہ کمپین چلائی جا رہی ہے۔ مزید آپ کو آگے بھی بتاتے چلیں کہ وہاں پہ جتنے بھی حالات خراب ہیں اس حالات کے خرابی کے باوجود وہاں پہ جو ہماری قوم ہے جو مقبوضہ وادی کے اندر وہ بدستور اپنے حق کی جنگ لڑنے کے لیے صف آرا ہو چکی ہے۔ تمام جو حالات کے باوجود بھی وہاں پہ مسائل جو ہیں لوگوں کے اسی طریقے سے ہیں، لیکن وہ اپنی تحریک کو مسلسل آگے بڑھا رہی ہیں۔ بھارت ہر موقع دیکھتا ہے جب کبھی مسلمانوں کو یا پاکستان کو رگیدنے کی کوشش میں، تو نہ صرف موجودہ جو مقبوضہ وادی کے حالات ہیں تو اس کے خلاف بھی بھارت نے پاکستان کے اوپر دراندازی کے الزامات لگائے ہیں، تو اس صورت میں کہا گیا یہ دراندازی ناقابل برداشت ہے، لیکن پاکستان نے یہ بیان مسترد کر دیا معافی چاہتا ہوں، اور اس صورت میں کہا کہ یہ بالکل ہر صورت میں بھارت کا یہ بیان یکسر نظر انداز کر دیا گیا۔ اور دوسری جانب ہمارے مقبوضہ وادی کے 3 ایک ایسے ماشاءاللہ سے کہا جائے جو ایک تصویر آپ اس وقت سکرین پہ دیکھ بھی رہے ہیں جن کو ایوارڈ ملا ہے، پولیٹزر ایوارڈ ان کو ملا ہے بہترین صحافتی خدمات سر انجام دینے پر، اور وجہ اس کی یہی ہے کہ یہ لوگ اپنی زندگی جان جوکھم میں ڈال کے اس طرح کی فوٹیج لے کر آتے ہیں۔ اور ہم حالت ازار بات کریں ہمارے مقبوضہ وادی کے تمام قیدیوں کی، وہ شدید حالت ان کی خراب ہو چکی ہے، جس میں یاسین ملک ہے، اس وقت وہ اس وقت بھی بیمار تھے، ابھی بھی ان کی حالت بالکل ٹھیک نہیں ہے اور وہ زندگی موت کی کش میں موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ جب اس سے قبل بھی ہسپتال میں جب زیر علاج تھے تو ڈاکٹر کے غلط انجیکشن کی وجہ سے ان کا بایاں بازو کام کرنا چھوڑ چکا تھا، اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ 4 سابقہ جو بھارتی فضائیہ کے افراد کے قتل کے خلاف آپ کو مقبوضہ وادی کی بات کر رہے ہیں، تو 4 جو سابقہ فضائیہ افراد تھے ان کے قتل کے خلاف آپ کے یاسین ملک کی FIR کاٹی گئی تھی۔ اب ان کے اگر بیگم مشال ملک کی بات کریں تو نہ صرف مقبوضہ وادی میں بلکہ آزاد کشمیر میں، پاکستان میں، ہر جگہ پہ وہ نہ صرف ہماری مقبوضہ وادی کی آواز بلند کرتی ہیں بلکہ قیدیوں کی جو حالت ازار ہے اس کے لیے بھی وہ پوری دنیا میں لوگوں کو بتاتے ہیں، عوام کو بتاتے ہیں، حکومتوں کو، تاکہ وہاں کے حالات ہم مقبوضہ وادی کے متعلق بہتر کیا جا سکے۔ لیکن پاکستان میں رہتے ہوئے کبھی کوئی دن ایسا نہیں گزرا انہوں نے کسی کانویکیشن میں، کسی فنکشن میں نہ گئی ہو جہاں پہ کشمیر کے متعلق آواز بلند کی جا رہی ہے۔ تو اس لحاظ سے مشال ملک کی خدمات دیکھا جائے تو ایک بہترین اور مؤثر آواز کی صورت میں بہترین طور پہ پوری دنیا میں سامنے آ رہی ہے۔ سامعین، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو کا بھی وقت اب ختم ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو سے بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ اس ویڈیو کو نہ صرف لائک کیجیے گا بلکہ سبسکرائب بھی کیجیے گا، ساتھ بیل آئیکن بھی ضرور بجائیں تاکہ کل کو آنے والی کوئی بھی ویڈیو آپ تک مل سکے۔ ہماری ویڈیو کو پسند کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، آزاد کشمیر پائندہ باد۔